चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान ओहदे से मुस्ताफी, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस्तीफा मंजूर कर दिया। आफ्ताब सुल्तान कहते हैं कि चंद रोज पहले वजीर आजम से मुलाकात में इस्तीफे के हवाले उनके कर दिया था। कुछ ऐसी चीजें करने का कहा गया जो मुझे कबूल नहीं थी। मैंने बताया शराइत के साथ काम जारी नहीं रख सकता। ज़राए के मुताबिक आफ्ताब सुल्तान ने काम में मुदाखलत और कम इख्तियारात के बाइस ओहदा छोड़ा। एहतसाब अदालतों से केसेस का खात्मा, मुतल्लिका अदालतों को भिजवाने के मामले पर आफ्ताब सुल्तान को तहफ़्फ़ुज़ात थे। सदर ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 9 अप्रैल को इंतखाबात का ऐलान कर दिया। अब आइंदा की हिकमत अमली क्या होगी? चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत अहम इजलास। सदर आरिफ अलवी की जानिब से सूबों के आम इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने के खत का जायजा। CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की बहाली के फैसले पर भी गौर। कानूनी टीम की जानिब से इलेक्शन कमीशन को अहम कानूनी निकात पर ब्रीफिंग। सदर आरिफ अलवी ने कमाल कर दिया, अपना हक अदा कर दिया। इलेक्शन आईनी है, कानूनी है। अगर इस मुल्क में इलेक्शन नहीं होने तो फिर इस मुल्क में खाना जंगी होनी है, कहत होना है। मरियम बच्चियों की जगह है, वो कहती हैं कि हमारी हुकूमत नहीं है। फिर जुर्रत करो, बताओ किसकी हुकूमत है, कौन तुम्हें लेकर आया और किस तरीके से रात के अंधेरे में आए हो। आरिफ अलवी ने तारीख भी 9 अप्रैल रखी है जिस रात को शबनून मारा गया। मुझे ये नहीं पता होंगे या ना होंगे, ये ढोल इनके गले में लटका रहेगा। पाकिस्तान का गरीब शहरी एड़ियां रगड़ रगड़ के मर रहा है। इंशाअल्लाह ताला हक और सच की फतह होगी। इलेक्शन की तारीख देकर सदर ने जबरदस्त हकीकी और कानूनी काम किया। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद कहते हैं कुछ ना समझ लोग समझते हैं इलेक्शन को आगे ले जाया जा सकता है। मुल्क में इलेक्शन न हुए तो फिर खाना जंगी और कहत होगा। महंगाई की वजह से गरीब शहरी एड़ियां रगड़ कर मर रहा है। मरियम नवाज का कहना है ये हमारी हुकूमत नहीं, बताए फिर किसकी हुकूमत है? मालूम नहीं इंतखाबात होते हैं या नहीं, ढोल हुकूमत के गले में लटका रहेगा। शेख रशीद ने एक बार फिर अपने घर में डाका डालने का इल्जाम पुलिस पर धर दिया। सदर पाकिस्तान इलेक्शन की तारीख नहीं दे सकते। लीगी रहनुमा मोहसिन शाहनवाज रांझा ने भी एतराज उठा दिया। कहते हैं इलेक्शन कमीशन से मुशावरत किए बगैर इलेक्शन की तारीख नहीं दी जा सकती। कप्तान पर भी कड़ी तनकीद। कहा इमरान खान तवील अरसे से पलस्तर के पीछे छुप रहे हैं। वो अदालतों से मर्जी की तारीख लेते हैं। इमरान खान को जितना रिलीफ मिल रहा है किसी और को नहीं मिला। नवाज शरीफ ने लाहौर से इस्लामाबाद आकर 100 से ज़ायद पेशियां भुगती। खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात हो सकते हैं या नहीं, महकमा दाखिला और कानून नाफिज करने वाले इदारे आज निगरान वजीर आला को ब्रीफिंग देंगे। इजलास के बाद निगरान वजीर आला खुसूसी मरासले के जरिए गवर्नर को सूबे की मजबूरी सूरत हाल से मुताल्लिक आगाह करेंगे। इजलास गवर्नर की खुसूसी हिदायत के बाद तलब किया गया। तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का कल लाहौर से आगाज होगा। कौन, कब और कहां गिरफ्तारी देगा, PTI ने सब तय कर लिया। पहले मरहले में साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, डॉक्टर मुराद राज समेत 200 कारकुन गिरफ्तारी देंगे। इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो बड़े शहरों को बंद कर दिया जाएगा। बड़ी शाहराहों पर धरने दिए जाएंगे। तहरीक इंसाफ ने दोहरी मनसूबाबंदी कर ली। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने आज पार्टी रहनुमाओं का अहम इजलास तलब कर लिया। हालात ने साबित कर दिया कि वो एक मन घड़त मेडिकल रिपोर्ट की बुनियाद पर गए। वो एक अरेंजमेंट था उनको मुल्क से बाहर भेजने का। 4 साल हो गए, इलाज नहीं हुआ। सियासत पूरी हो रही है, सियासत पूरी हो रही है। और वो जो एफिडेविट दिया गया था, जो अदालतों से मजाक किया गया था, उसका जवाब भी तो देना। अदालत ने इमरान खान को अदालत बुलाया, वो हाजिर हुए, उन्हें कोई रिलीफ नहीं मिला। इमरान खान अपनी जान की परवाह किए बगैर सिक्योरिटी रिस्क के बावजूद अदालत हाजिर हुए। शाह महमूद कुरैशी की न्यूज़ से खसूसी गुफ्तगू। कहा नवाज शरीफ मनगढ़ंत रिपोर्ट की बुनियाद पर बाहर इलाज के लिए गए। नवाज शरीफ सियासत कर रहे हैं मगर इलाज नहीं हो रहा। मुल्क में साफ शफाफ इंतखाबात वक्त का तकाजा है। जेल भरो तहरीक को मरहलावार लेकर चलेंगे। PTI पुरअमन एहतजाज करेगी, नक्से अमन पैदा नहीं करेगी।
گوشہ خانہ ریفرنس سے متعلق عمران خان کے خلاف فوجداری کارروائی کا کیس، چیئرمین پی ٹی آئی پر فرد جرم پھر عائد نہ ہو سکی، استثناء کی درخواست آنے کے بعد فرد جرم کی کارروائی 28 فروری تک مؤخر۔ عدالت کی اگلی سماعت پر عمران خان کی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کا عمران خان کی حاضری سے استثناء کی درخواست پر اعتراض، کہا عمران خان کل لاہور ہائی کورٹ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر گئے۔ وکیل نے عمران خان کا پمپ سے طبی معائنہ کروانے کی استدعا کر دی۔ ادھر پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف جلاؤ گھیراؤ اور توڑ پھوڑ کا کیس، عمران خان، پرویز خٹک اور شیخ رشید نے بریت کی درخواست دائر کر دی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے لاہور میں 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی۔ ریلی، جلسہ، دھرنے سمیت ہر طرح کے احتجاج پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ لاہور کے گلبرگ، مال روڈ، سول سیکریٹریٹ کے اطراف ہر طرح کے احتجاج پر پابندی ہوگی۔ دفعہ 144 پی ایس ایل 8 کی سیکیورٹی کے لیے لگائی گئی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو پھر نیب کا بلاوا آ گیا۔ کل نیب لاہور میں طلب کر لیا۔ سردار عثمان بزدار کو پراپرٹی، انکم اور اخراجات کی تفصیلات کے ساتھ پیش ہونے کی ہدایت۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو 16 فروری کو نیب طلب کیا گیا تھا لیکن وہ پیش نہیں ہوئے۔ عثمان بزدار نے لاہور ہائی کورٹ سے عبوری ضمانت کرا رکھی ہے۔ سپریم کورٹ میں گلگت بلتستان میں ججوں کی تقرری سے متعلق درخواست پر سماعت، وزیر اعلیٰ خالد خورشید نے منتخب حکومت کی مشاورت کے بغیر وزیر اعظم شہباز شریف کو ججز کی تعیناتی سے روکنے کی استدعا کر دی۔ عدالت نے وفاقی حکومت اور اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر دیا، 1 مارچ تک جواب بھی طلب۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک اور فیصلہ واپس، لاہور ہائی کورٹ نے گجرات کو ڈویژن اور وزیر آباد کو ضلع کا درجہ دینے کا فیصلہ بحال کر دیا۔ عدالت نے نگران حکومت کا فیصلہ معطل کر کے فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس شاہد کریم نے نعمان اکبر سمیت دیگر درخواستوں پر سماعت کی۔ امن کے دشمنوں نے پھر سیکیورٹی فورسز کو نشانے پر رکھ لیا۔ مستون کے علاقے ببری میں نامعلوم افراد کی لیویز چوکی پر فائرنگ، لیویز فورس کے 2 اہلکار شہید، اہلکاروں کی شناخت محمد اسلم اور منظور احمد کے ناموں سے ہوئی۔ دہشت گردی کی نئی لہر کے خلاف سیکیورٹی فورسز متحرک، گزشتہ 3 ماہ میں دہشت گردوں کے متعدد حملے ناکام بنائے۔ ملک کے مختلف حصوں میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے 142 دہشت گردوں کو ہلاک، 1007 کو گرفتار کیا۔ سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں 98 دہشت گرد مارے گئے، 540 گرفتار ہوئے۔ بلوچستان میں 40 دہشت گردوں کو واصل جہنم، 112 کو گرفتار کیا گیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو 1 روزہ دورے پر لتھوینیا کے دارالحکومت پہنچ گئے۔ اعلیٰ عہدیداروں اور پاکستانی سفیر نے استقبال کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو لتھوینیا کے وزیر خارجہ اور اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ تورخم پر پاک افغان سرحد دوسرے روز بھی بند، گاڑیوں کی لمبی قطاریں، مسافر آمد و رفت کے لیے سرحد کھلنے کے منتظر۔ ذرائع کے مطابق اتوار کی شام افغان شہری نے مریض کے ہمراہ بغیر ویزا پاکستان داخل ہونے کی کوشش کی تھی۔ ایف سی حکام نے افغان شہری کو واپس افغانستان بھیج دیا تھا۔ افغان فورسز نے مشتعل ہو کر سرحد کو آمد و رفت کے لیے بند کر دیا۔ آج اسلام آباد میں سفارتی سطح پر تورخم بارڈر پر مذاکرات کا امکان ہے۔ اسلامیہ کالج پشاور میں پروفیسر کو قتل کرنے والے چوکیدار کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم شیر محمد کو کرک سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم نے 2 روز پہلے پرانی رنجش پر فائرنگ کر کے پروفیسر بشیر احمد کو قتل کر دیا تھا۔ دونوں کی فائرنگ کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ کراچی کورنگی 2.5 نمبر پر پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 3 ڈاکو ہلاک۔ ایس ایس پی کورنگی کا کہنا ہے موٹر سائیکل سوار 3 ڈاکو شہریوں سے موبائل فون اور نقدی چھین کر فرار ہو رہے تھے۔ ادھر چاکیواڑہ پولیس نے کارروائی کر کے کالعدم تنظیم کے دہشت گرد کو گرفتار کر لیا، 2 دستی بم برآمد کر لیے۔
वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में ज़लज़ले के झटके, शहरियों में शदीद खौफ व हरास, रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.3 रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ला पेमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ जनूबी ईरान था, गहराई 10 किलोमीटर ज़ेर ज़मीन थी। क़यामत खेज़ ज़लज़ले के बाद तुर्किया एक बार फिर लरज़ उठा। 6.4 शिद्दत के ज़ोरदार झटके, तबाहाल मुतासरीन में शदीद खौफ व हरास। तुर्क वज़ीर दाखिला सुवेलो के मुताबिक हालिया ज़लज़ले में 3 अफराद जाँ बहक, 680 ज़ख्मी हुए। झटके मिस्र और लबनान में भी महसूस किए गए। हाताई शहर में मुतादिद अफराद मलबे तले दब गए। मुतासरा इलाकों में बहाली की सरगर्मियाँ जारी हैं। मकबूजा फ़लस्तीन में यहूदी बस्तियों को लीगल करने का इसराइली घिनौना मंसूबा, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का मंसूबे पर मायूसी का इज़हार। इसराइल के इक़दामात अमन में रुकावट पैदा करते हैं। इसराइली आबादकारी 2 रियासती हल के लिए ख़तरनाक है। अमरीका समेत सलामती काउंसिल अरकान का मुत्फिका बयान। इसराइली वज़ीर आज़म की डिटाई, कहा अमरीका को इस बयान में शामिल नहीं होना चाहिए था।